بسم الله الرحمن الرحيم. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجبتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک کا بے پایا فضل و کرم اور احسان و انعام ہے کہ جس نے باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شافع روز جزا خاتم النبیین حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دولت ایمان عطا فرمائی. اللہ تبارک تعالیٰ کما حقہ ہم اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بحمد اللہ تعالیٰ اللہ تبارک تعالیٰ کا اس عمر پر بھی میں لا تعداد مرتبہ شکر گزار ہوں کہ جس نے بخیر و عافیت
अपने कर्म के साथ हमें दोबारा एक दूसरे से मुलाकात का मौका नसीब किया, और दुआगो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपके आपके अहले खाना में अज़ा अकरबा में हर तरह से खैर व आफियत अता फरमाए, और हमें हमेशा अपने दीन अपने रस्ते और सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आज की गुफ्तगू एक बहुत बड़े मौजू का आगाज है इंशाल्लाह तबारक व तआला। पाकिस्तान में जो मौजूदा चंद दिनों में सोशल मीडिया को जो लोग फॉलो करने वाले हैं इस बात को जानते होंगे कि एक बड़ा ख़ास मौजू जो है वो हमारे अहले इलम और उनके ज़रिए से हमारे अवाम मुसलमान जो हैं उनमें वो छिड़ा हुआ है, और ये जो है एक इख्तिलाफी मौजू है, और अहले सुन्नत और अहले शिया जो हैं उनके दरमियान ये एक मारकातुल आरा मौजू है। मेरी मुराद जो है वो बागे फदक के हवाले से है, और ये मौजू जो है इस वक्त बड़ा हर जगह पे कमोबेश इसका कोई ना कोई पहलू जो है उसको बयान किया जा रहा है, उजागर किया जा रहा है। आपके इल्म में है मेरा और आपका तल्लुक कोई आज कोई नया नया तो है नहीं जी, एक उम्र का हिस्सा जरूर होता है। बिलअमूम मैं इख्तिलाफी मौजूआत से परहेज़ किया करता हूँ, लेकिन साफ जाहिर है हक की और बातिल की पहचान होना ये मोमिन के लिए लाजमी है कि किसी भी मौजू में किसी भी सब्जेक्ट पे दुरुस्त राय कौन सी है और गलत राय जो है वो कौन सी। लेकिन बिहम्दिल्लाह ताला अगर कभी हमें ऐसे मौजूआत का बयान भी करना पड़ता है तो हमारे इस शहर के आप लोग दीगर बेशक कभी कभार आने वाले आप यकीनन इस अमर की ज़रूर गवाही देंगे कि अगर कभी हम इख्तिलाफी मौजूआत भी बयान करें तो हम उसमें भी एक होती है इंसानियत की तकरीम और इंसानियत की रिस्पेक्ट, इसको हम कभी भी हाथ से जाने नहीं देते। कभी आपने सुना नहीं होगा हमने कभी किसी बातिल फिरके के ऊपर कोई गाली गलौज किया हो, उनको बुरा भला कहा हो, ऐसा हमारा जो है वो तरीक़ेकार नहीं है, ये हमेशा से आप जानते हैं। मगर इस अमल जिसका बयान जो है वो मैं आज से शुरू कर रहा हूँ इसके ऊपर चूँकि अब इतनी ज़्यादा आरा आ गई हैं, और यूं कहना चाहिए कि जब बच्चा बच्चा एक बात को डिस्कस करने लग जाए तो फिर उस बात में अमर हक क्या है और उसकी असल तारीखी और कुरान और सुन्नत के मुताबिक उसका जो है वो बैकग्राउंड क्या है, पस मंज़र क्या है, उसका बयान क्या है, इसमें फिर बाज़ लोगों को यकीनन एक इल्मे दीन की ज़रूरत होती है, बजाय इसके कि आप कहीं दाएं बाएं से कोई सुने या कभी सोशल मीडिया पे किसी को सुने कभी किसी को सुने। तो बिलाशुबा ये कदरे लंबा मौजू है मगर मैं इसको आज जो है इसका आगाज़ कर रहा हूँ ताकि कुरान और सुन्नत की रोशनी में आप इस अमर को समझ सकें, उसके बाद इंशाल्लाह तबारक व तआला हदीस पाक की रोशनी में और फिर कुछ रेफरेंसेस जो हैं वो अहले शिया की कुतब से इन सारी चीज़ों को मैं जो है वो तरतीब के साथ इंशाल्लाह अर्ज करने की कोशिश करूँगा।
सो इस बात को जो है वो मद्देनजर रखा जाए कि इल्मी मौजू बाज़ुकार बाज़ जगहों पे मुश्किल हो जाते हैं, लेकिन मुश्किल उसी के लिए होती है जो तवज्जो पूरी नहीं करता। अगर आप बैठे बैठे भी जो है वो फॉर एग्जाम्पल जो आजकल का एक माहौल है, यानी बैठे बैठे अगर सामईन मोबाइल पर मतवज्जो हैं तो बाद में कहें भाई आलम दीन की बात की समझ नहीं आई, तो फिर इसमें जो है को वो तवज्जो का ना होना होता है कि बंदे की तवज्जो पूरी नहीं होती। अगर आप तवज्जो पूरी करेंगे तो मेरी और आपकी जुबान एक ही है, इंशाल्लाह समझ में भी हर बात आ जाएगी इंशाल्लाह। सबसे पहले तो ये समझिए कि बागे फदक जो है वो है क्या, उसकी जोग्राफियाई जो है वो लोकेशन कहाँ पे है, और उसका मसला जो है वो क्या है, और उसके मुख्तलिफ पहलू जो है वो क्या है। हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अलैहिस्सलाम ने जब खैबर का कला फतह किया, गज़वे खैबर हुआ, हुजूर अलैहिस्सलाम ने खैबर को फतह फरमाया, और ये बात है गज़वे फतह मक्का से पहले की, ये बात है फतह मक्का इसके कमोबेश एक साल के बाद हुआ या डेढ़ साल के बाद। ये जो इलाका था खैबर का, इससे मुल्ही का इलाका, ये सारा ये यहूदियों का इलाका था। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फतह फरमाया तो खैबर से थोड़े फासले पर ये मुकाम और ये जगह अलग थी जिसको फदक कहा जाता है। जब फदक के यहूदियों ने हुजूर अलैहिस्सलाम की फतह का सुना कि हुजूर ने खैबर के कला को फतह फरमा दिया है, तो उन्होंने अपनी तरफ से सुलह का पैगाम भेजा, और बगैर किसी जिहाद के, बगैर किसी किताल के, बगैर किसी जंग के, उन्होंने सुलह से अपना सारा इलाका जो है वो हुजूर के हवाले कर दिया। मौजूदा दौर की जो हमारी कैलकुलेशंस हैं, मदीना मुनव्वरा से तकरीबन शुमार की तरफ इस वक्त भी खैबर का इलाका जो है ये मौजूद है, और ये कमोबेश मदीना मुनव्वरा से 170 किलोमीटर शुमार की तरफ है। पुराने यहूदियों के बागात और उनके कले और उनके खंडरात और उनके आसार अब भी इस शहर के अंदर खैबर के शहर में मौजूद। ये जो फतह का इलाका है ये मदीना मुनव्वरा से शुमाल मशरक की तरफ है, नॉर्थ ईस्ट की तरफ। खैबर बिल्कुल नॉर्थ में आता है, शुमाल में आता है, और फतह का इलाका जो है ये नॉर्थ ईस्ट यानी शुमाल मशरक की तरफ आता है, और ये कमोबेश मदीना मुनव्वरा से 220 किलोमीटर के लगभग ये दूर है, प्लस माइनस 200 प्लस से बाहर। यह फतह का इलाका है। इस वक्त जो मौजूदा सऊदी अरब है, हिजाज मुकद्दस है, इसमें अब खैबर नाम का तो शहर मौजूद है, इलाका मौजूद है, मगर फतह के नाम से कोई इलाका जो है वो इस वक्त मौजूदा सऊदी अरब में या हिजाज मुकद्दस में वो मौजूद है। एक तारीखी नाम है। जब हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ उन्होंने सुलह किया, अपना इलाका हुजूर की बारगाह में पेश किया, तब इस इलाके का नाम फदक था। तारीख की बल्कि जो है वो हिस्ट्री में इतना जरूर आता है कि हिजरी 332 तक, हिजरी 332 तक फदक का शहर जो था वो किसी न किसी सूरत में मौजूद था, मगर वक़्त गुजरने के साथ साथ वो जगह जो है वो वीरान हो गई, सुनसान हो गई, वो बागात जो थे वो ख़त्म हो गए, और इस जगह पे अल हवायत नाम का एक शहर मौजूद था, यानी फदक का नाम बदल गया और अल हवायत नाम का एक शहर जो था उस जगह पर मौजूद था हिजरी 332 तक।
इस दौर में, मौजूदा दौर में जिसमें हम रह रहे हैं, इस दौर में बाज़ लोगों के मुताबिक सऊदी अरब में उसी जगह पर जो शहर आबाद है उसका नाम अल हायत है। क्या नाम है? अल हायत। अल हायत नाम का ये शहर है जिसकी आबादी तकरीबन कमों बेश इस वक्त 13,000 की इसकी आबादी है। छोटा सा, यानी कस्बा टाउन है, छोटा सा। तो ये जो अल हायत का मौजूदा शहर है सऊदी अरब में, वो जो है असलन वो जगह है जिस जगह पर बागे फदक मौजूद था। कौन सा बाग मौजूद था? बागे फदक मौजूद था। अब इसकी आगे तारीखी हैसियत को हम बाद में लेंगे, पहले इस्लाम के वो बुनियादी मसाइल समझ लीजिए कि जिनका इस मसला के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक है। इस्लामिक स्टेट जो है, मुसलमान रियासत जो है, उसके कुछ सोर्स ऑफ इनकम जो हैं वो शरीयत ने मुकर्रर फरमाए। जब आप एक छोटा सा घर भी होता है तो उस घर को चलाने के लिए कुछ सोर्सेस चाहिए होते हैं, ऐसी बात है। जब कोई बंदा किसी ज्यादा इलाके को वो आइंद ज्यादा खरीदता है तो उसके लिए ज्यादा सोर्सेस चाहिए होते हैं। आपने मस्जिद बनाई, उसको चलाने के लिए आपको सोर्सेस की जरूरत है। जब आपने पूरी स्टेट चलानी है, पूरी स्टाटन चलानी है, पूरी हुकूमत और रियासत चलानी है, तो उसके लिए साथ जा रहे उसी तरह जो है वो अमवाल की और सोर्सेज की आपको जरूरत होती है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में शरीयत इस्लामिया में जो सोर्स ऑफ इनकम रियासत का रखा गया है वो मेनली तौर पर तीन चीजें हैं। कितनी चीजें हैं? तीन। सबसे पहली चीज सदकाते वाजिबा। कौन सी चीज बोलिए? सदकाते वाजिबा, यानी जिसमें ज़कात आ गई, सदका फितर वगैरह आ गया, कुर्बानी हो गई, ये वो सोर्स ऑफ इनकम है जो स्टेट के लिए, जो है इस्लामी स्टेट के लिए, रियासत के लिए शरीयत ने मुकर्रर फरमा दिया। आगे इनकी डिटेल है, आकाम है, आप जानते हैं। दूसरी चीज जो स्टेट के सोर्स में आती है, सोर्स ऑफ इनकम में आती है, ज़राए आमदनी में आती है, वो माले गनीमत है। वो क्या बोलिए? माले गनीमत। तीसरी चीज जो इस्लामिक स्टेट के सोर्सेज में और ज़राए आमदन में आती है वो माले फ़े है। कौन सा माल होगी? माले फ़े। ये मेन तीन टाइटल हैं जिनके नीचे, इनके आगे डिटेल्स तफसीलात फुरखलाएंगे, उनके आकाम हैं। यानी सबसे पहली चीज हुई सदकाते वाजिबा। क्या बोली? सदकाते वाजिबा। दूसरी चीज हुई माले गनीमत। दूसरी चीज क्या? माले गनीमत। और तीसरी चीज हुई माले फ़े। तीसरी चीज माले फ़े। ये तीन जो हैं इस्लामिक स्टेट के जो हैं वो आमदन के ज़रिए। जो सदकाते वाजिबा हैं उनकी तफसील भी के सदकाते वाजिबा यानी ज़कात वगैरह फॉर एग्जांपल जब इकट्ठे किए जाएंगे तो उनको कहाँ कहाँ लगाया जा सकता है, उनके मसारफ क्या हैं, वो कहाँ कहाँ खर्च किए जाएंगे, ये सारी तफसील जो है ये भी कुरान मजीद में खुद अल्लाह तबारक तआला ने बयान फरमा दी। सूरह तौबा में 8 मसारफ ज़कात का जिक्र था। कितने मसारफ का? 8 मसारफ का अल्लाह तबारक तआला ने जिक्र फरमाया कि इन इन जगहों पर जो है वो ज़कात का माल खर्च किया जा सकता है। इसी तरह अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद में माले गनीमत के मसारफ का भी जिक्र फरमाया। माले गनीमत के मसारफ का भी जिक्र फरमाया।
مالک نعمت ہے کیا، پہلے تو یہ سمجھ لیجیے تاکہ آپ بنیادی گفتگو کو سمجھ سکیں. مالک نعمت یہ وہ مال ہے جو مسلمان جہاد کی حالت میں جب فتح یاب ہو جاتا ہے کفار پر، جب غلبہ پا دیتا ہے کفار پر، یعنی جنگ ہو رہی ہو اہل اسلام کی اور کفار کی غیر مسلموں کی، اور اللہ کریم مسلمانوں کو فتح عطا فرما دے، تو میدان جنگ میں فتح کے بعد جو مال ملتا ہے اس کو مال غنیمت کہتے ہیں. اس مال کو کیا کہتے ہیں؟ مال غنیمت. یہ مال غنیمت جو ہے اس سے فائدہ اٹھانا، اس کی میں تھوڑی تفصیل جو ہے وہ آپ کو عرض کر دیتا ہوں. مال غنیمت سے فائدہ اٹھانا یا اس کو حاصل کرنا یا اس کو مجاہدین میں تقسیم کر، اس کا باقاعدہ قرآن و سنت میں پورا فارمولہ دیا گیا. اس کی تقسیم کا جو سارا فارمولہ، اس سے پہلے یہ بات سمجھ لیجئے کہ مال غنیمت کو استعمال کر لینا یہ حضور کی امت کی خصوصیات میں سے ہے. حضور علیہ السلام سے پہلے کسی بھی نبی کی امت کے لیے مال غنیمت کو استعمال کرنا جائز نہ تھا. یہ صرف حضور علیہ السلام کی امت کو اللہ کریم نے یہ شان عطا فرمائی، ورنہ پہلے انبیاء بھی جہاد کرتے تھے، ان کے پاس بھی جہاد کے احکام تھے، وہ بھی کفار کے خلاف تلوار نکالتے، جہاد کرتے، اور اگر اللہ کریم انہیں اس جہاد میں فتح یاب فرماتا، کامیاب کرتا، تو ان کو کفار کا جو مال حاصل ہوتا اس میں سے ایک درہم بھی اپنے اوپر لگانے کی اجازت ہی نہ تھی. محض لیول ہی لوگ تلوار چلایا کرتے صرف اللہ کی رضا کی. حتیٰ کہ میں اگر اختصار کے ساتھ عرض کروں، پہلی ساری شریعتوں میں کم و بیش یہی حکم تھا بنی اسرائیل تک کہ جہاد کریں، اگر اللہ نے فتح یاب فرما دے تو میدان جنگ میں کفار کا جو مال حاصل ہو اس سارے مال کو اسی میدان جنگ میں جمع کیا جائے، اللہ کی بارگاہ میں دعا کی جائے کہ مولا تو ہمارے جہاد کو قبول فرما لے. تو قبولیت کی نشانی یہ ہوتی تھی کہ اس مال غنیمت پر آسمان سے آگ اترتی، آگ، اور اگر آگ اس مال غنیمت کو جلا ڈالتی تو یہ اس جہاد کی قبولیت کی نشانی ہوا کرتی کہ اللہ نے جہاد قبول فرما لیا. فوج کو، مجاہدین کو، آرمی کو ایک درہم اس میں سے لینے کی اجازت نہ ہو. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حدیث بعد میں، حضور نے فرمایا اللہ نے مجھے 6 ایسی شانیں عطا فرمائی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی نبی کو عطا نہیں فرمائی گئیں، ان میں سے ایک شان اپنی حضور نے خود بیان فرمائی، فرمایا وَأُحِلَّتْ لِيَ الْغَنَائِمُ، اللہ نے میری خاطر میری امت کے لیے مال غنیمت کو حلال فرما دیا. میری خاطر میری امت کے لیے مال غنیمت کو حلال کرا دیا. اب آپ مال غنیمت کی ڈیفینیشن سمجھ گئے؟ بولیے جی. نہیں سمجھے تو میں دوبارہ بھی عرض کر سکتا ہوں، مقصد تو قانون سمجھا. میں پھر عرض کر رہا ہوں، مال غنیمت وہ مال ہے کہ کفار اور مسلمان کی آپس میں جہاد ہو، جنگ ہو، اور اللہ مسلمانوں کو میدان جنگ میں فتح عطا فرما دے، تو کفار کا جو مال میدان جنگ سے حاصل ہوتا ہے فتح کے بعد، غلبہ کے بعد، اس مال کو کیا کہتے ہیں؟ مال غنیمت. اس کے احکام بھی قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جیسا 10ویں پارے کا جہاں سے آغاز ہوتا ہے. کس پارے کا؟ 10ویں پارے کا جہاں سے آغاز ہوتا ہے وہاں بھی مال غنیمت کے احکام ارشاد فرمایا گیا. کیا فرمایا؟ وَاعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ بَبْنِ السَّبِيلِ. فرمایا اے مسلمانوں، یاد رکھو تم جتنا بھی مال غنیمت حاصل کرو گے، وَعْلَمُوا، اے مسلمانوں جان لو اس بات کو، پلے باندھ لو، یاد رکھو، یا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ، تم جتنا بھی مال
हासिल करोगे। فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ بَلِلْرَسُولِ, तो याद रखो कि उसका पांचवा हिस्सा जो है वो अल्लाह का और उसके रसूल का है। उसकी तकसीम के हकाम अल्लाह करीम ने नाजिल कर, जितना तुम्हें माल गनीमत मिले उसको तुमने देर की फहम करना है। उसके हिस्से कितने करने हैं? पांच। कितने हिस्से होंगे उसके? पांच हिस्से होंगे। जो पांचवा हिस्सा है फरमाया वो अल्लाह का और उसके रसूल का है। पांचवा हिस्सा अल्लाह का और उसके रसूल का है। बल्कि ज़िल क़ुरबा, और रसूल करीम के रिश्तेदारों का है, और रसूल करीम के रिश्तेदारों का। बद यतामा, और यतीमों का है। बद मसाकीन, और मिसकीनों का है। वबनि सबील, और मुसाफिरों के लिए है। माल गनीमत की तकसीम का फार्मूला यह है कि जितना भी माल गनीमत मैदान जंग से हासिल किया जाता था उसके हिस्से कितने होते थे? पांच। सबसे पहले पांचवा हिस्सा बाहर निकाला जाता अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक, जिसको उर्फियान में कहते हैं खुम्स। क्या कहते हैं? खुम्स का क्या माना? पांचवा हिस्सा। क्या माना? पांचवा हिस्सा। इसी से खमीस होता है। खमीस अरबी में कहते हैं जुमेरात को, जुमेरात पांचवा दिन होता है अरबी जो है वो गिनती के मुताबिक। इसी से खम्स अरबी में पांच को खम्स कहते हैं। खुम्स जो है ये पांचवा हिस्सा है माल गनीमत का, सब उसमें से ये अलग किया जाता। फॉर एग्जाम्पल आप आसानी के लिए तफहीम के लिए यूं समझ लें कि माल गनीमत हासिल हुआ 100 ग्राम। कितना हासिल हुआ? 100 ग्राम। तो उसका पांचवा हिस्सा क्या बन जाएगा? 20 ग्राम। कितना बन जाएगा? 20 ग्राम। वो 20 ग्राम पहले जो है वो निकाल लिए जाते हैं। अब पीछे 4 हिस्से बच जाते, वो कितने हो गए? 80 ग्राम। वो जो 80 ग्राम पीछे बच गए 4 हिस्से, उसका हुक्म था कि वो 4 हिस्से जो हैं वो उन मुजाहिदीन ने, उन मुजाहिदीन में जिन्होंने जिहाद में हिस्सा लिया और फतह पाई, वो 4 हिस्से मुजाहिदीन में तकसीम कर दिए जाए। आगे उनके नीचे भी मजीद भी डिटेल है, मैं जिस तरफ जाना नहीं चाहता। हुजूर नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने माल गनीमत में से ये पांचवा हिस्सा अता फरमाया था। अब आप तो यहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मामूल मुबारक था, इसमें जितने भी जिहाद हुए हुजूर की हयात ज़ाहिर में, हुजूर अलैहिस्सलाम का जो मामूल था वो मामूल मुबारक ये था कि वो जो पांचवा हिस्सा हुजूर अलैहिस्सलाम के लिए छोड़ने का हुक्म कुरान मजीद ने इरशाद फरमाया, हुजूर अलैहिस्सलाम फिर उसके पांच हिस्से करते। हुजूर फिर उसके क्या करते? हुजूर फिर उसके पांच हिस्से करते थे। अब अगर फॉर एग्जाम्पल उसी मिसाल एग्जाम्पल के मुताबिक अगर वो 20 ग्राउंड दे तो उसके पांच हिस्से किए जाए तो एक हिस्सा कितने ग्राउंड का बनेगा? माशाल्लाह थोड़ा माते बाबा ठीक खुशी है और अब जाके सुन भी रहे, एक हिस्सा कितने ग्राउंड का बनेगा? इनफियारे देर बल्कि इनफियारे देर कितना बनेगा? 4 ग्राम। अब हुजूर अलैहिस्सलाम क्या करते? वो जो हुजूर का अपना हिस्सा होता खुम्स का, आगे तो यहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ मिसाल के लिए ताकि आप समझे, उस पांचवें हिस्से के हुजूर अलैहिस्सलाम फिर पांच हिस्से फरमाते थे और आगे तो जहां उनमें से एक हिस्सा अपने अहले बैते किराम के लिए रख लेते, एक हिस्सा आगे तो जहां जो है वो यतीमों के लिए रखते, मिस्किनों के लिए रखते और मुसाफिरों के लिए रख देते, उनको उसमें से भी अता फरमाते जैसे कुरान मजीद ने हुक्म दिया। सो माल गनीमत वो माल है जो मैदान जंग में जंग के बाद फतह याब होने की सूरत में अल्लाह मोमिनों को अता फरमाता। अब स्टेट का तीसरा सोर्स ऑफ इनकम वो है माल फै, माले बोलिए जी, बस क्या माले? माले फे कौन सा माल है? आज इतनी बात अर्ज करके तो मैं बात को खत्म कर देता हूं, आगे बागे फदल की दीगर तफसीलात जो हम इंशाल्लाह आइंदा अर्ज करें।
مال فعل وہ مال ہے شریعت میں کہ جو مال کفار کا مال حاصل کرنے کے لیے جنگ کرنے کی ضرورت نہ پڑے, جنگ کرنے کی ضرورت نہ پڑے کہ کفار مسلمانوں کے روب اور دبدبہ کی وجہ سے صلح پر مجبور ہو جائیں, مجاہدین کو میدان جنگ میں جا کے جہاد نہ کرنا پڑے, اور بغیر جنگ کے بغیر جہاد کے بغیر قتال کے جو مال مسلمانوں کو کفار کا مل جائے کہ اس صورت میں کہ وہ صلح کر لیں وہ مال دینے پہ ایگری ہو جائیں رضامند ہو جائیں, وہ کہیں ہم اتنا مال آپ کو دیتے ہیں آپ ہمارے خلاف تلوار نہ اٹھائیں, ہم اتنا مال پیش کرتے ہیں آپ ہمارے خلاف جہاد نہ کریں, وہ مال جو بغیر کفار کا وہ مال جو بغیر جہاد اور بغیر قتال کے مسلمانوں کو ملے اس مال کو کہتے ہیں مال فعل, اسے کیا کہتے ہیں مال فعل, جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ الحشر میں ارشاد فرمایا آیت نمبر 6 میں فرمایا وما افاء اللہ علی رسولہ منہم, فرمایا اللہ نے سبحان اللہ جو اموال ان میں سے نکال کر اپنے رسول کی طرف لوٹا دیے, اپنے رسول کی طرف لوٹا دیے, فما اوجفتم علیہ من خیل ولا رکاب, اور اے مسلمانوں ان اموال کو حاصل کرنے کے لیے نہ تو تم نے اپنے گھوڑے دوڑائے نہ تم نے اپنے اونٹ دوڑائے, یعنی تمہاری کوئی سٹرگل نہیں ہوئی, تمہیں تلوار نہیں اٹھانی پڑی, تمہیں محنت نہیں کرنی پڑی, تمہیں مشقت نہیں کرنی پڑی, تمہیں اپنی جان جوکھوں میں ڈالنی نہیں پڑی, یہ ایسا مال ہے فرمایا اللہ نے جو اموال ان میں سے نکال کر اپنے رسول پر لوٹا دیے اس صورت میں کہ او جفتم علیہ من خیر ولا رکاب, نہ تو تم نے اس کے لیے گھوڑے دوڑائے نہ تم نے ان مالوں کو حاصل کرنے کے لیے اونٹ دوڑائے, ولكن الله يسلط رسله على من يشاء, فرمایا حالانکہ اللہ اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے ایسے مال پر مسلط فرما دیتا ہے, اللہ اپنے رسول کو جو عطا فرما دیتا ہے بغیر تمہاری سٹرگل کے بغیر تمہاری محنت کے بغیر تمہاری تلوار چلائے ہوئے, فرمایا یہ وہ مال ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کی طرف لوٹا دیا ہے, اپنے رسول کی طرف, بولیے نا اپنے رسول کی طرف, یہ بڑا خاص نقطہ ہے اگر ہم محبت سے سمجھیں گے, اللہ کریم کیا فرماتے ہیں کہ اللہ نے یہ مال اپنے رسول کی طرف لوٹائی, کون سی چیز جاتی ہے جو اصل مالک کی چیز ہوتی ہے, بھائی میں کہتا ہوں کہ یہ گلاس مجھے آپ نے دیا تو میں لوٹا رہا ہوں آپ کو, مطلب کیا کہ گلاس آپ کا ہے میں آپ کو واپس کر رہا ہوں, بھائی لوٹایا تو اسی جاتا ہے نا, کیا خیال ہے بھائی میرا 10,000 گرام مجھے واپس کر دو مجھے لوٹا دو, کیوں کہ 10,000 میرا ہے جس کی میں مطالبہ کر رہا ہوں, لوٹائی وہ چیز جاتی ہے جو اصل مالک کی طرف چیز کو لوٹایا جاتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنا عظیم لفظ استعمال فرمایا, فرمایا وما افاء اللہ علی رسولہ منہم, اللہ نے ان اموال میں سے کچھ مال اپنے رسول کی طرف لوٹا دیے ہیں, مراد یہ ہے کہ جو مال بظاہر کفار کے پاس تھا وہ ان کی ملکیت نہیں تھا, وہ اصل ملکیت اللہ کی اور رسول رسول کی, یہ اللہ کے رسول کا مال تھا, مگر تمہیں اس مال کو حاصل کرنے کے لیے گھوڑے نہیں دوڑانے پڑے مسلمانوں, تمہیں اونٹ نہیں دوڑانے پڑے, تمہیں تلوار نہیں چلانی پڑی, تمہیں کچھ بھی نہیں کرنا پڑا, اللہ نے یہ اپنے فضل سے اپنے رسول کو مال عطا فرما دیا, اس مال فے کے جو ہیں اس کے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مصارف جو ہیں وہ قرآن مجید کی میں اس سے اگلی آیت میں ارشاد فرمائے, مختصر آج بات کو یہاں پہ ختم کرتا ہوں کہ باغ فدق جو ہے باغ فدق وہ آقا دو جہاں کو بطور مال فے کے حاصل ہوا تھا, کیسے حاصل ہوا تھا مال, نہ وہ صدقات تھے نہ وہ مال غنیمت تھا, نہ وہ مال غنیمت تھا وہ مال فعل تھا, مال فعل کیا ہے اس کے احکام کیا ہیں
इंशाअल्लाह तबारक व तआला इन जुमात अल मुबारक को अर्ज करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला हम सब का खात्मा बिल ईमान फरमाए। वमा अलैना इल्ला अल बलाग अल मुबीन।